The Quran is not just a book to recite, it is a message to understand and live by. Welcome to Azmati Quran, a short series of deep reminders by Dr. Isra Ahmed. टान से 12 चश्मों का फूट बहना, और फिर ये कि मन्नो सलवा का नुज़ूल है और गमाम है सहरा के अंदर जहां कोई चीज साए के लिए नहीं है, उनके ऊपर अब्र का साया किया जा रहा है। ये सारे मौजज़े आपको नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से हजरत मसीह अलैहिस्सलाम कैसे कैसे मौजज़े, मुर्दा को कहा कुम बिइज़्निल्लाह और खड़ा हो गया, गारे से बनाया एक परिंदे की शक्ल और उसमें फूंक मारी और उड़ता हुआ परिंदा हो गया। यानी ये कि इहयाए मौता और खल्क़े हयात ये आखिरी मौजज़े हो सकते हैं, इसलिए कि ये खालिस अल्लाह ताला के अफ़आल है। लेकिन जरा इस कॉन्टेक्स्ट में देखिए मोहम्मद का मौजज़ा क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान मजीद जिन लोगों ने पढ़ा है और समझकर पढ़ा है, तर्जुमों से पढ़ा है, या वैसे वो अरबी ज़बान से वाकिफ हैं, उनको मालूम है कि कुरान बार बार कहता है मोहम्मद का मौजज़ा। यूं तो बेशुमार वाक़यात होंगे, लेकिन असल मौजज़ा सिर्फ और सिर्फ कुरान है। इसी को पेश किया गया कि यही है, आओ मुकाबला कर लो। असल में मौजज़ा कहते किसे? मौजज़ा के माने आजिज कर देने वाली शय। यूं तो औलिया अल्लाह जो हैं, हम उनकी करामात के कायल हैं। अल्लाह ताला अपने किसी नेक बंदे के मकाम और मर्तबे के इजहार के लिए किसी वक्त कोई ऐसी चीज जाहिर कर दे जो कानून तबी के खिलाफ हो, तो ये करामात औलिया हक है। और इस दर्जे की जो जाहिर बात है कि जब औलिया के लिए करामात है तो अंबिया के लिए तो बहुत होंगी। असल मौजज़ा किसे कहते हैं? जिसे कोई नबी चैलेंज के साथ पेश करता है कि यह है मेरी रिसालत का सबूत, आओ मुकाबला कर लो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जो असल मौजज़े थे वो दो थे। एक असा जिसका के मुकाबला किया, आपको मालूम है कि फिरौन ने तमाम जो जादूगर थे पूरे ममलकत के, उन्हें जमा किया और मुकाबला किया। तो जिस चीज को के पेश किया जाए चैलेंज के साथ कि आओ तो मुकाबला कर लो, वो असल मौजज़ा होता है उस नबी और रसूल का। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल मौजज़ा, यानी मौजज़ात, आप ये मुगालते में मुब्तला न हो, मैं बकिया मौजज़ात की नफी नहीं कर रहा, ये वाकयात अपनी जगह हक हैं कि हुजूर को पत्थर सलाम करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस खजूर के तने के साथ टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे, जबकि अभी मस्जिद नबी में मिंबर नहीं बना था, जब तादाद ज्यादा हो गई मुसलमानों की और जरूरत महसूस हुई कि जरा बुलंद मकाम पर खड़े होकर आप खुतबा इरशाद फरमाएं, तो फिर वो मिंबर बनाकर रखा गया। पहले मर्तबा जब आप मिंबर पर चढ़ रहे थे खुतबा देने के लिए, तो उस खजूर के सूखे तने में से ऐसी आवाज आई जैसे कोई बच्चा बिलक बिलक कर रो रहा हो कि वो सआदत जो मुझे हासिल रही थी आज तक मैं महरूम हो गया। तो ये अंबिया का मकाम है। मौलाना रूम ने इसीलिए कहा है कि फलसफी कु मुनकिरे हन्नाना अस्त अज हवा से अंबिया बेगाना अस्त। फलसफी और अकलियत परस्त इंसान वो तो हन्नाना का इनकार कर देगा, कैसे मुमकिन है सूखा तना और उसके अंदर से बच्चे की तरह बिलकने की आवाज आए। लेकिन ये इसलिए कि वो अंबिया के खुसूसी अहवाल जो है उनको जानता नहीं। इस किस्म के खर्क़े आदत वाक़यात हुजूर की जिंदगी में भी बेशुमार हुए, लेकिन हुजूर का वो मौजज़ा जिसमें तहद्दी के साथ चैलेंज के अंदाज में कहा गया कि आओ मुकाबला कर लो, वो सिर्फ और सिर्फ कुरान है। चुनाचे आप सूरह बनी इसराइल में देखेंगे, कुल इन इज्तमाअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यातू बिमिस्लि हाज़िल कुरान ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा। ए नबी चैलेंज कर दीजिए, अगर तमाम इंसान और तमाम जिन मिलकर ये चाहें कि इस कुरान जैसी कोई तसनीफ कर दें, तो चाहे वो एक दूसरे का कितनी भी इसमें मदद करें और ताउन करें, वो हरगिज़ कुरान जैसी किताब तसनीफ नहीं कर सकते। इससे आगे बढ़कर यह बात कही गई, अच्छा पूरा कुरान नहीं ला सकते, इस कुरान की तरह की 10 सूरतें ही तसनीफ कर लो। जब इसका भी जवाब नहीं दिया गया, तो जिसे कहते हैं बरसबीले तनज़्ज़ुल, और पंजाबी में कहता है कि बुरे को घर तक पहुंचाना, वो बुरे को घर तक पहुंचाने के लिए फरमाया एक सूरत ही बना लाओ। ये सूरह हूद में और सूरह यूनुस में ये मजमून आया, और फिर सूरह बकरा में हिजरत के बाद जो पहली सूरत नाजिल हुई उसमें फिर इसको दोहरा दिया गया, व इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदू शुहदाकुम मिन दुनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। कि अगर तुम्हें कोई शक है इस किताब के बारे में जो हमने नाजिल फरमाई है, शक क्या होगा? शक इसी बात में होगा कि शायद ये मोहम्मद का अपना कलाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या कोई और इंसान है जो इन्हें सिखा पढ़ा रहा है। अगर तुम्हें इस नौइयत का कोई शक है तो इस जैसी एक सूरत बना लाओ, फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही। और नोट कीजिएगा सूरतुल असर भी सूरत है,
سورۃ الکوثر بھی سورت ہے. 3 آیات بھی اگر ایسی تم تصنیف کر کے لے آؤ تب تو تمہیں کچھ شک کرنے کا حق حاصل ہوگا, اور اگر نہیں کر سکتے تو جان لو فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا, پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے, ذرا چیلنج کا انداز دیکھیے کہ ہرگز نہیں کر سکو گے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر. اب اس بات کو سمجھیے کہ تاریخی حقیقت ہے یہ, جس کا کوئی کافر انکار نہیں کر سکتا, کہ وہ کوئی شخص اس چیلنج کو قبول کرنے کی جرات نہیں کر سکا. اگر جھوٹ موٹ کو بھی کوئی کھڑا ہو جاتا اور کہتا کہ ٹھیک ہے میں نے یہ ایک صورت بنائی ہے اور میرا دعویٰ یہ ہے کہ یہ قرآن جیسی ہے, تو ایک کنٹروورسی تو پیدا ہو جاتی نا. کچھ لوگ چاہے کہتے کہ نہیں یہ قرآن کے سطح کی نہیں ہے, لیکن یہ کہ اس کا دعویٰ تو ہو جاتا. لیکن تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ سرے سے کسی شخص نے اس کی جرات نہیں کی. اس درجے وہ قرآن سے مرعوب ہوئے. تو حضور کا سب سے بڑا معجزہ جو آج تک زندہ ہے, اس کو ذہن میں رکھیے, میں نے جو حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کے معجزات گنوائے ہیں وہ در حقیقت ان کی اپنی ذات کے ساتھ تھے. ید بیضا موسیٰ کے ساتھ تھا, عصا معجزہ اس وقت تھا جب موسیٰ کے ہاتھ میں تھا. اس کے بعد کئی 100 برس تک وہ صندوق سکینہ جو ہے, تابوت سکینہ, اس میں وہ عصا رکھا رہا, لیکن اب وہ معجزہ نہیں تھا, وہ سوکھی لکڑی تھی, اس کے سوا کچھ نہیں. تو تمام انبیاء اور رسول کے معجزے ختم ہو گئے, وہ ان کی ذات کے ساتھ تھے. محمد الرسول اللہ کی رسالت دائمی ہے تا قیام قیامت, لہذا معجزہ بھی آپ کا دائمی ہے, وہ معجزہ آج بھی موجود ہے. البتہ میں ادھر ضرور توجہ دلاؤں گا کہ قرآن مجید کے اعجاز کے 3 پہلو ہیں. پہلا پہلو, اور زیادہ تر اسی کی طرف توجہ زیادہ ہوئی ہے, وہ ہے قرآن کی فصاحت, بلاغت, ادبیت, اس کی چاشنی. ظاہر بات ہے کہ اس کا شعور اور ادراک صرف عربوں کو ہو سکتا ہے, بلکہ میرے خیال میں ناراض نہ ہو اہل عرب تو آج کے عربوں کو بھی نہیں ہو سکتا. یہ اسی دور کے عرب, ان کی اپنی جو اس وقت کی زبان تھی, اس زبان میں فصحا, بلغاء, شعراء, خطباء, ان کو اتنا ذوم تھا کہ وہ باقی پوری دنیا کو کہتے تھے یہ گونگے ہیں, بولنا ہمیں آتا ہے, خطیب ہم ہیں, شاعر ہم ہیں, خطبہ ہم دے سکتے ہیں, شعر ہم کہہ سکتے ہیں, باقی سب تو عجمی ہیں, گونگے ہیں, ان کے اندر نہ فصاحت ہے, نہ بلاغت ہے, نہ ان کے کلام میں چاشنی ہے, نہ اس کے اندر کوئی شکو ہے. یہ دعویٰ جنہیں تھا, جب ان کے منہ بند ہو گئے قرآن کو سننے کے بعد کہ اس کلام کا کوئی مقابلہ ممکن نہیں ہے, جو ان کے سبع معلقہ کے شعراء میں سے آخری شاعر وہ ایمان لے آئے, اس کے بعد جب ان سے کہا گیا کہ اب آپ شعر نہیں کہتے, حضرت عمر نے ایک مرتبہ ان سے سوال کیا کیا بات ہے, اب آپ نے شعر کہنے چھوڑ دیے؟ تو ان کا جواب یہ تھا, اب بعد القرآن, کیا آپ قرآن کے بعد بھی اس کا امکان ہے کہ کوئی شخص اپنی فصاحت اور بلاغت کا کوئی اظہار کرنا چاہے؟ یہ تو فصاحت اور بلاغت کی ایک معراج ہے کہ جس تک کہ اب کسی انسان کی رسائی ممکن نہیں. تو فصاحت اور بلاغت جو ہے قرآن کی اور اس کی ادبیت, در حقیقت اس کا ادراک تو ہو سکتا ہے صرف اہل زبان کو. ہم لوگ جو ترجموں سے پڑھتے ہیں, چاہے کتنی ہی گرامر پڑھ لیں, کتنی صرف و نحو پڑھ لیں, واقعہ یہ ہے کہ وہ جو ایک ہوتا ہے نفس پر جب انگلی آتی ہے تو جو ایک آپ کو فیل ہوتی ہے, وہ فیل ہم جو عجمی لوگ ہیں جن کی مادری زبان عربی نہیں ہے, وہ قرآن مجید کی فصاحت اور بلاغت کو اس طور سے نہیں سمجھ سکتے جیسے کہ اہل زبان سمجھ سکتے ہیں, اور خاص طور پر جیسے کہ اس زمانے کے اہل زبان نے سمجھا. آج چونکہ عربی زبان ویسے تو جو اس کی فصیح لینگویج ہے وہ جو کی تو اپنی اصل پر قائم ہے, اور وہ اسی قرآن کے طفیل اور قرآن کے صدقے قائم ہے, ورنہ دنیا میں کوئی دوسری زبان نہیں ہے کہ جو 1500 برس تک اتنی پیور رہ جائے, اس میں تبدیلیاں آتی ہیں. خود اردو جو ہے 300 برس کی اردو, دکن کی اردو, ذرا اس کو کبھی پڑھیے تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ اردو زبان ہے اور آج کی اردو کوئی اور ہے. یہ صرف 200-250 برس کے اندر یہ انقلاب اردو میں ہو چکا ہے. عربی زبان 1500 برس سے وہ قائم ہے اپنے اسی جگہ پر, اور وہ صرف قرآن کا اعجاز اور قرآن کا صدقہ ہے. لیکن باقی جو اصل میں بولی جانے والی زبانیں ہیں وہ بہت بدل چکی ہیں. لہذا تمام اہل عرب کے لیے بھی اب قرآن کے اس پہلو کو صحیح طور پر سمجھنا ممکن نہیں ہے. قرآن کی جو اعجاز کے 2 پہلو ہیں وہ ہے در حقیقت جو میری اور آپ کی توجہ کے خاص طور پر در حقیقت حقدار ہیں, اور ہمیں ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے. بدقسمتی سے اس کی طرف عام طور پر علماء نے توجہ نہیں کی, اس کی صرف ادبیت ہی کا چرچا ہوتا ہے. اصل میں قرآن مجید
علم انسانی کی معراج، فکر، فلسفہ، حکمت، قرآن کی ابدی حکمت، قرآن کا ابدی فلسفہ، قرآن انسانی مسائل کا جو حل دیتا ہے، قرآن نے سوشل سائنسز میں جس طریقے سے